बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं, मुल्तान में फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से गंदम की वॉशिंग बंद कर दी गई है। शहर की तमाम फ्लोर मिल्स की मुकम्मल तालाबंदी। चोकर पर 17% सेल्स टैक्स नामंजूर के बैनर्स आवेजा कर दिए। शहर ओलिया में आटे का बहरान, दुकानदार और खरीदार ख्वार होने लगे। मुल्तान में फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से गंदम की वॉशिंग बंद कर दी गई है। शहर की तमाम फ्लोर मिल्स की मुकम्मल तालाबंदी। चोकर पर 17% सेल्स टैक्स नामंजूर के बैनर्स आवेजा कर दिए गए। शहर ओलिया में आटे का बहरान, दुकानदार और खरीदार ख्वार होने लगे हैं। पंजाब भर की से 50 रुपए इजाफा होगा। तकरीबन 20 किलो आटे के थैले में 40 से 50 रुपए आटे के थैले की कीमत बढ़ जाएगी। गरीब आदमी तो मजीद गरीब हो जाएगा और रोटी 15 रुपए की बिक रही है, मजीद आटे के रोटी के रेट बढ़ जाएंगे। तो जो है 5 रुपए तकरीबन होलसेल सतह पे रेट बढ़ जाएगा। परचून सतह पे 10 से 15 रुपए किलो जा बढ़ेगा। फ्लोर मिल्स मालकान का मजीद कहना था, अगर मुतालबात मंजूर न किए गए तो 30 जून से मुल्क भर में हड़ताल का ऐलान कर दिया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी हुकूमत पर आयद होगी। फ्लोर मिल मालकान की जानिब से अगर उनके मुतालबात मंजूर न किए गए तो ये हड़ताल मुल्क भर में शुरू कर दी जाएगी, जिससे न सिर्फ फ्लोर मिल्स मालकान बल्कि आम शहरी भी बुरी तरह मुतासिर होंगे। कैमरामैन आमिर शाह के साथ सरदार अली खान, मुल्तान। दूसरी जानिब टर्नओवर टैक्स और चोकर पर 17% सेल्स टैक्स बढ़ाने पर लोधरा की 19 फ्लोर मिल्स ने हड़ताल कर दी है। जिले सदर फ्लोर मिल्स एसोसिएशन हाफिज खिसर अब्बास का कहना है कि चोकर पर 17% टैक्स लगा दिया गया, जो पहले नहीं था, जिसकी वजह से मिल्स बंद करने पर मजबूर हैं। बात करेंगे आशिक हुसैन कुरैशी से। जी आशिक हुसैन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से चोकर पर सेल टैक्स बढ़ाने की वजह से मुल्क भर में जो फ्लोर मिल्स हैं उन्होंने जो है हड़ताल की हुई है। इसी तरह करोड़ पक्का में भी तमाम फ्लोर मिल्स जो हैं वो उनकी हड़ताल है। मेरे साथ इस वक्त फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ज़िला लोधरा के सदर हाफिज खिजर अब्बास मौजूद हैं। मजीद हम उनसे बात करते हैं। जी हाफिज साहब, बताइएगा कितने दिन जो है ये हड़ताल रहेगी और क्या मुतालबात हैं? देखें जी, ये हमारा जो है ना 24 और 25 तारीख तक जो है ना ये हड़ताल का ऐलान है। तो अगर ये हड़ताल या हमारा जो टैक्स लगाया गया है ये वापस ना हुआ तो हमारा अगला जो लाया अमल है वो 30 जून के बाद फिर हम अगला गैर मुअय्यना मुद्दत तक हम जो है ना हड़ताल पे चले जाएंगे। तो ये गवर्नमेंट ने अभी जो बजट आया है उसमें इन्होंने क्या किया है कि पहले हमारा चोकर के ऊपर 7% टैक्स था, 7%, तो इन्होंने हम बढ़ा के 17% कर दिया है। तो हमारा ये मुतालबा है कि वो जो हमारा पहले वाला जो था उसके ऊपर बहाल किया जाए। तो टर्नओवर टैक्स जो इन्होंने किया था हमारा पहले था 0.25, तो इन्होंने बढ़ा के 1.25 कर दिया। तो अब हम चाहते हैं कि उसको भी वापस किया जाए। जो हमारा चोकर के ऊपर जो सेल टैक्स है इसके ऊपर भी वापस किया जाए। तो इसका बेसिकली इसके ऊपर असर क्या पड़ेगा? ये आवाम के ऊपर असर पड़ेगा कि आटे का रेट बढ़ जाएगा फी थैला 20 kg के ऊपर। तो हम ये देख रहे हैं कि अगर ये टर्नओवर टैक्स से कम नहीं करते तो 30 रुपये पर थैले के ऊपर असर पड़ेगा। अगर ये जनरल सेल टैक्स जो है ये अगर काम नहीं करते तो 70 रुपये फी थैले के ऊपर असर पड़ेगा। तो इसका मतलब है कि दोनों को हम इकट्ठा कर ले तो 100 रुपये फी थैला रेट बढ़ जाएगा। तो ये गरीब आवाम के ऊपर असर पड़ेगा। तो हम यही चाहते हैं कि ये गवर्नमेंट का भी यही माटो है, यही चाहते हैं कि आटे का रेट कम हो। अगर ये आटे का रेट कम रखना चाहते हैं तो ये सेल टैक्स ये नाजायज़ हैं, इनको ख़त्म किया जाए। तो हम जो है ना पूरे ज़िला लोधरा की मिलें जो हैं हम इनके साथ हैं और पूरे पाकिस्तान में हड़ताल है और हम भी हड़ताल पे हैं। हमारे जी जैसा कि इधर फ्लोर मिल्स, ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह कर रहे थे। सादिकाबाद में शदीद गर्मी के दौरान भी गैस गायब हो गई। चूल्हे न जलने से घरेलू खवातीन का पारा हाई हो गया और डंडे उठाकर सुई नॉर्दर्न के दफ्तर पहुंच गई हैं। आपको बताएं कि सादिकाबाद में शदीद गर्मी के दौरान भी गैस गायब है। सादिकाबाद चूल्हे न जलने से घरेलू खवातीन का पारा हाई हो गया। सादिकाबाद में खवातीन डंडे उठाए सुई नॉर्दर्न ऑफिस पहुंच गईं। गुस्से से भरी घरेलू खवातीन ने सड़क पर धरना दे दिया। गैस आती नहीं, बिल हर माह आ जाते हैं। और अब रुख करेंगे कबीरवाला के नवाही इलाके अब्दुल हकीम का, जहां पर टाइफाइड वैक्सीनेशन मुहिम के दौरान वैक्सीनेशन करने वाली टीम पर डंडों के साथ हमला कर दिया गया। मुबारकाबाद के रिहायशी रमजान ने खातून के हमरा महकमा हेल्थ की खवातीन मुलाजमीन को गाली दी और धक्के दिए। मुलजिमान के खिलाफ FIR दर्ज करवा दी गई है। आपको बताएं, कबीरवाला के नवाही इलाके अब्दुल हकीम में टाइफाइड वैक्सीनेशन मुहिम के दौरान वैक्सीनेशन करने वाली टीम पर डंडों के साथ हमला हुआ है। मियांवाली मूसा खेल वाटर सप्लाई के बिजली के बिलों की अदम अदायगी के बायस कनेक्शंस मुनक़ता कर दिए गए और सख्त गर्मी में पानी की किल्लत से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। शहरी दूर दराज के इलाकों से पानी लाने पर मजबूर हैं।
محلہ پاروانی، محلہ یاری خیل، محلہ لکی خیل، محلہ خلاص سمیت آدھا شہر پانی سے محروم ہو گیا۔ شہریوں نے ڈی سی میاں والی عمر شیر چٹھا اور ایکسن واپڈا سے کنیکشن بحال کرنے کی اپیل کی ہے۔ بہاولپور میں دیوان والی پلی کا واٹر فلٹریشن پلانٹ کئی ماہ سے خراب ہے۔ پانی پینے کے لیے میسر نہیں، پینے کے صاف پانی کی عدم دستیابی پر شہریوں نے احتجاج کیا ہے۔ بات کریں گے محمود ظہیر سے۔ جی محمود ظہیر، بتائیے گا کیا اس وقت انتظامیہ کی جانب سے ایکشن لیا گیا؟ جی، اچھی حکومتوں اور انتظامیہ کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ عوام کے کام آتے ہیں، عوام کے بنیادی سہولیات پوری کرتے ہیں اور ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ مسائل کو بھی حل کرتے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں بہاولپور کے دیوان والی پل پر، جہاں پر کچھ عرصہ قبل ہم نے بھی رمضان میں ڈپٹی کمشنر صاحب سے لائیو انٹرویو کیا تھا اس حوالے سے، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو جلدی ٹھیک کروائیں گے۔ جلدی ٹھیک کروانے کے اب وعدہ جو ہے وہ پورا نہیں ہو سکا۔ عوام اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ جی بتائیے گا۔ جی، آپ کے روہی چینل پہ ہی ہم نے دیکھا تھا، ڈی سی صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ رمضان شریف میں ہم یہ فلٹر صحیح کروا دیں گے۔ ہم ڈی سی صاحب کو ان کا وعدہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے رمضان کا وعدہ کیا تھا اور ابھی بقرعید آنے والی ہے، ابھی تک فلٹر بنا نہیں۔ فلٹر پلانٹ؟ جی، فلٹر پلانٹ۔ جی، فلٹر پلانٹ نہیں بن سکا، تو آپ لوگ پانی کہاں سے بھرتے ہیں؟ پانی تو بہت مشکل ہے، دور سے بھر کے آتے ہیں، بالکل پانی پینے کے لیے نہیں ہے، کیا کرے بندہ۔ تو آپ کیا کہیں گے؟ جی، پانی سے ضرورت ہے، پانی سے اتنا مہینے کروں تو سیدھے بڑی پانی کی مشکل ہے بہت۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ پانی صحیح ہو گئے، پانی دور سے بھر کے لے آتے ہیں، پانی نہیں ہے، پانی پینے کے لیے بڑے مشکل ہے۔ بڑی مشکل ہے، تو اس مشکل کا حل ہونا چاہیے۔ ہم یہ وہ آپ کو فلٹر پلانٹ دکھاتے ہیں جہاں پہ یہ عالم ہے صفائی کا۔ خدمت آپ کی دہلیز پر کے معاملے بھی کافی حد تک کیے گئے، لیکن یہاں تو فلٹر پلانٹس کی ایسی حالت ہے، ٹوٹیاں چل نہیں رہی ہیں، واٹر فلٹر پلانٹ چل نہیں رہا ہے، تو شہری یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ اس کو فی الفور ٹھیک کروایا جائے اور ہمارے مطالبے تسلیم کرتے ہوئے اس میں ہمیں صاف پانی۔ ٹھیک ہے محمود ظہیر، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ریلوے کی نجکاری اور تنخواہوں پینشن میں ناکافی اضافے کے خلاف ملتان میں ریل مزدور محاذ پاکستان کے زیر اہتمام احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ مظاہرے میں ریلوے ملازمین کی بڑی تعداد جمع ہے۔ بات کریں گے بلال نیازی سے۔ جی بلال، بتائیے گا۔ جی بالکل، ریلوے ورکرز کی جانب سے آج جو بجٹ کے خلاف احتجاج کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے مکمل طور پر ہڑتال کی گئی ہے اور مزدوروں کی کافی تعداد یہاں پر جمع ہے، جو اس وقت سراپا احتجاج ہے اور اس حوالے سے شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے۔ ہم یہاں پر ریلوے ورکرز سے بات کریں گے، وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ ایک منفرد انداز میں بھی یہاں پر ایک جو پنشنر ملازم ہے وہ اس وقت یہاں پہ موجود ہے، جو یہ ظاہر کر رہا ہے کہ اس کے پاس سبزی کے لیے بھی جو بجٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، تو وہ صاف احتجاج ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج جان لیوا مہنگائی نے ہمارا سب کچھ چھین لیا۔ چھوٹی عید پہ نہ ہمارے بچوں نے کپڑے پہنے، بڑی عید آ گئی ہے، 2 مہینے ہماری پینشن بڑھ رہی ہے اور سال حکمرانوں ہمارا فلان چھین لو، ہماری جان تو گئی، ہمارے بچے کے تھکے رہتے بچے ہمیں کہتے ابو جا کے فلان چیز لے کے آؤ۔ یہ چیزیں دیکھ تو سکتے ہیں، کھا نہیں سکتے، دیکھ سکتے ہیں، کھا نہیں سکتے۔ یہ لوگ سراپا احتجاج سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو لوگ سراپا احتجاج ہیں۔ بہت شکریہ بلال، ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کوٹادو معزز شادی خان منڈا تھل میں برانچ میں ڈوبنے والے 8 سالہ بچے کی لاش 24 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی نہیں مل سکی ہے۔ اسی پر بات کریں گے تیمور اطہر سے۔ جی تیمور، بتائیے گا کیا آپریشن ابھی جاری ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں کوٹادو موزہ شادی خان منڈا تھل برانچ پٹھان والی پلی پہ۔ گزشتہ روز 1 بجے حادثہ پیش آیا جس میں 7 سے 8 سالہ محمد زویب جو نہاتے ہوئے ڈوب گیا اور ابھی تک اس کی جو لاش ہے وہ نہیں مل سکی۔ ریسکیو کا کل سے آپریشن شروع تھا، رات کے وقت آپریشن بند کر دیا گیا تھا اور آج بھی آپریشن جاری ہے۔ پورا علاقہ جو ہے بچے کو ڈھونڈنے میں کی کوششیں کر رہا ہے، لیکن اس وقت یہ صورتحال ہے کہ یہاں پہ جو علاقہ مکین ہے وہ محکمہ انہار کے خلاف سراپا احتجاج ہے، کیونکہ گزشتہ روز سے ابھی تک نہر کو بند نہیں کیا گیا اور نہ ہی پانی کم کیا گیا۔ اس وقت پانی کا بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے ریسکیو اہلکاروں کو بھی آپریشن کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے اور لاش بھی جو ہے نہیں مل پا رہی۔ میرے ساتھ بچے کے ورثہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں تسا میں کو دسائے حادثہ پیش کیویں آئے 24 گھنٹے تھی ہونے والے اجن تک بچے دی لاش نہیں ملی، کیا مطالبہ کریں دے؟ کل ہو کا سارا بچے نہیں بائے بھی دھاندے گھنا نو بچہ کھڑا ہی کندھی دوتے سلیب سائے نہرے ڈھائے گئے۔ کل ہو کی ریسکیو دی ٹیم آئی ہے تقریباً 3 بجے دی، انہوں کوشش کی تھی 7 بجے واپسی لگے گا لیکن بچہ نہیں ملا۔ پانی زیادہ ہے، اساں ایم پی اے ایم این اے
महकमा अनहार करने कोशिश की थी सर, लेकिन पानी बंद नहीं किया वो ना मजबूर हैं। उसका क्या देवे इलाका भी कोशिश करें पे मासूम बच्चा है 24 घंटे थी जन तक लाश नहीं मिली, नहर भी बंद नहीं की, क्या देवे कोई ये रिक्वेस्ट करने पे हैं भाई वो पानी फौरी बंद करन, पानी का बहाव भी बहुत ज्यादा तेज है, लिहाजा वो गहरा पानी है, खाड़ नहीं सकते अंदर, गहरा पानी है और इसको पानी को रोका नहीं गया। बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं मुल्तान में शायकीन क्रिकेट ने PSL फाइनल देखने के लिए बड़ी स्क्रीन लगा ली है। शायकीन क्रिकेट मुल्तान सुल्तान्स की जीत के हवाले से काफी पुरजोश भी नजर आते हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि मुल्तान में शायकीन क्रिकेट ने PSL फाइनल देखने के लिए बड़ी स्क्रीन लगा ली है। मजीद बात करेंगे मोहम्मद मकसूद से जो बड़ी स्क्रीन के करीब मौजूद हैं। जी मकसूद, कैसा जोश देख रहे हैं आप? बिल्कुल, आज PSL 6 का फाइनल टाकरा जो है वो होने जा रहा है। मुल्तान सुल्तान और पेशावर ज़ल्मी जो है आज आपस में टकराएंगे और एक शानदार जो मार्का है वो देखने को मिलेगा। PSL 6 में मुल्तान सुल्तान की टीम जो है पहली दफा जो है वो फाइनल तक रसाई हासिल कर चुकी है और यहाँ पे जो मुल्तान सुल्तान की शायकीन है वो इस वक्त नहायत पुरजोश दिखाई दे रहे हैं। ढोल की थाप पर जो है वो भंगड़े डाले जा रहे हैं, बच्चे बड़े नौजवान सब इस वक्त मौजूद हैं। बड़ी स्क्रीन लगाई गई है जिस पर जो नौजवान और शायकीन क्रिकेट जो है वो पुरजोश दिखाई दे रहे हैं, भंगड़े डाल रहे हैं। इस वक्त हम कोशिश करेंगे शायकीन क्रिकेट से भी बात करें, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। बताइएगा, आज मुल्तान सुल्तान और पेशावर ज़ल्मी का टाकरा होने जा रहा है, क्या समझते हैं मुल्तान सुल्तान को कितनी कामयाबी होगी और कौन सा प्लेयर जो है वो कामयाबी दिलवाएगा? इंशाअल्लाह ताला आज मुल्तान सुल्तान जीतेगी और मोहम्मद रिजवान और सुहेल तनवीर, शाहनवाज धानी बहुत अच्छी फॉर्म करेंगे इंशाल्लाह और मुल्तान सुल्तान विन करेगा। आज मुल्तान सुल्तान जीतेगी। बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे मुझे रहीम यार खान में। मैपको सारिफिन के लिए बड़ी खबर है। रहीम यार खान के सारिफिन को एक नहीं, दो नहीं बल्कि 3 ज़राए बिजली की फराहमी होगी। इसी पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक से। जी आसिम, बताइएगा। रहीम यार खान में मैपको सार्फिन के लिए बड़ी खबर है कि इनको बिजली की ट्रिपिंग और कम वोल्टेज से छुटकारा मिल जाएगा क्योंकि नई 132 kV की ट्रांसमिशन लाइन पर काम शुरू कर दिया गया है। एक्शियन मैपको शहजाद हबीब गिल हमारे साथ मौजूद है। शहजाद हबीब गिल साहब, ये ट्रांसमिशन लाइन कब तक बिछ जाएगी, उससे क्या फ़ायदा होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसम, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि हमारी डिवीजन रहीम यार खान में यानी सिटी रहीम यार खान के मेरे पास जो कंज्यूमर्स हैं वो हैं 2,14,000 और हमें जो बिजली की सप्लाई मिलती है वो मिलती है 2 ग्रिड से। एक है गुलशन उस्मान में और दूसरा है सुल्तानपुर में। इन दोनों ग्रिड्स को सप्लाई 2 तरफ से आती है, एक गुड्डू साइड से और एक सरदारगढ़ साइड से। अब हम एक नई लाइन बिछा रहे हैं 132 kV जो बेसिकली आ तो रही है नए ग्रिड के लिए जो कि इंडस्ट्रियल एस्टेट के लिए बना है, लेकिन डेफिनेटली उस नई लाइन से हमारे इन 2 ग्रिड्स को एक और सोर्स से सप्लाई मिल जाएगी। मीन टू से कि हमारे ग्रिड्स को 3 सोर्स से सप्लाई मिल जाएगी। अगर एक फेल हो तो दूसरा चलेगा, अगर दूसरा फेल हो जाए तो इंशाल्लाह तीसरा काम करेगा। इस तरह से हमारी आंधी तूफान में जो ग्रिड्स के ग्रिड बंद हो जाते हैं हमारे या जो फीडर्स बंद होते हैं उसमें भी बड़ी कमी आएगी। और दूसरा, हमारे रहीम यार खान सिटी में कम वोल्टेज के बड़े इश्यूज़ हैं। कम वोल्टेज के इश्यूज़ बेसिकली ओवरलोड की वजह से थे, तो ओवरलोड में हमने नए फीडर्स भी निकाले हैं और नए 132 kV लाइन की वजह से हमारा ओवरऑल ग्रिड भी ओवरलोड नहीं रहेगा, अंडरलोड आ जाएगा और हमारे फीडर्स भी अंडरलोड आ जाएंगे। तो मैं ये कहना चाहूँगा आपको, बल्कि मैं इस गवर्नमेंट का और अपने चीफ एग्जीक्यूटिव का थैंक यू कहना चाहूँगा कि इस वजह से हमारे तफसीलात से आगाह कर रहे थे। दूसरी जानब कैरोड पक्का शहर की मेन शाहराहों का सीवरेज निज़ाम नाकारा हो गया। बंदो चौक और लोधना रोड झील का मंजर पेश करने लगा है। शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद बात करेंगे आशिक हुसैन कुरैशी से। जी आशिक, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर की मेन शहर है लोधरा रोड और बंदू चौक में जो है सेवरेज सिस्टम नकारा होने की वजह से पानी जो है वो इस वक्त नदी नालों का मंजर पेश कर रहा है, जिसकी वजह से शहरियों को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं। शहरियों की इसी मुश्किलात को देखते हुए असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर यहाँ पर पहुँचे हैं और शक्कर मशीन के जरिए यहाँ से पानी जो है वो निकाला जा रहा है। मजीद हम असिस्टेंट कमिश्नर से बात करेंगे। जी सर, बताइएगा, यहाँ पर पानी जमा है, शहरी शदीद परेशान है, तो क्या कहेंगे, क्या ऐसी वजूहत है कि पानी जमा हो जाता है? अच्छा जी, बिल्कुल, हमारा ये कोई 3-4 घंटे पहले सीवरेज हमारा बिल्कुल ब्लॉक हो गया था। अभी हमने जब निकाला है वो जटिंग मशीन और शक्कर मशीन लेके आए हैं, तो उसमें हमें पता चला है कि काफ़ी ज़्यादा जो शॉपिंग बैग्स हैं, पैकेट्स हैं, इस तरह के प्लास्टिक के पैकेट्स हैं, उनकी वजह से ये सारा चौक हुआ हुआ था। ये 3-4 घंटे से चौक था, अभी काफ़ी हद तक ये रोड क्लियर हो गया हुआ है। अभी दूसरा चौक भी हम क्लियर करने जा रहे हैं इसके बाद।
اور آپ کا پلیٹ فارم یوز کرتے ہوئے میں شہریوں کو یہ میسج کنوے کرنا چاہوں گا کہ آپ پلیز جو شاپنگ بیگز ہیں اور جتنے بھی پلاسٹک بیگز ہیں پہلے تو اس کا استعمال ہی بند کر دیں، اور اگر آپ نے کرنا بھی ہے تو کائنڈلی اس کو ڈسٹ بن میں پھینکا کریں، نہ کہ اس طرح گلیوں میں، وہ پھر گھومتے گھومتے سیوریج والے سسٹم میں چلے جاتے ہیں اور پھر چوک ہو جاتا ہے سارا سسٹم، جس سے پھر سارے کا سارا شہر ایک تو بدبودار ہو جاتا ہے اور دوسرا ڈسٹرب بھی ہوتا ہے۔ تھینک یو جی جیسا کہ اسسٹنٹ کمشنر ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاشق حسین تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ رنگپور میں صفائی کے ناقص انتظامات سے شہر بھر میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے ہیں، گلی محلوں میں گندگی جمع ہونے کی وجہ سے شہریوں کا گزرنا محال ہو چکا۔ بات کریں گے رانا پرویز اختر سے۔ جی رانا پرویز اختر، بتائیے گا انتظامیہ کہاں ہے؟ جی بالکل، رنگپور میں ضلعی انتظامیہ کی طرف سے صفائی ستھرائی کے انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے رنگپور کی گلیاں اور محلے جو ہیں اس میں گندگی کے ڈھیر لگ چکے ہیں، جس سے جو ہے شہریوں کو آنے جانے میں بھی سخت پریشانی کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ توفن اور بدبو پھیلنے سے شہری جو ہیں مختلف قسم کی امراض میں بھی مبتلا ہو رہے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت رنگپور کے کوئی شہری بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ رنگپور میں صفائی کے انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو کن قسم کی پریشانی کا سامنا ہے؟ ایک پریشانی تو نہیں ہے، بہت ساری پریشانی ہیں۔ پورا رنگپور جو ہے نا وہ گندگی کا ڈھیر بن چکا ہے۔ آپ رنگپور کے کسی محلے میں لگے جائیں، محلہ عثمان، محلہ فضان مدینہ یا کسی بھی محلے میں لگے جائیں، گورنمنٹ ہائی سکول کی آپ چار دیواری کے ساتھ دیکھیں، وہاں مطلب تفن اٹھ رہا ہے، بدبو اٹھ رہی ہے، بچوں کو سکول آنے جانے میں پریشانی ہوتی ہے، نمازیوں کو نماز پڑھنے میں پریشانی ہوتی ہے۔ آپ وہ ڈیوائیڈر لگے ہوئے ہیں، ڈیوائیڈر کے ساتھ دیکھیں مٹی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور آپ کسی بھی گلی محلے میں چلے جائیں یہ ایسے ہی گندگی پھیلی ہوئی ہے، لوگوں کو پریشانی ہے، تفن اٹھتا ہے، بدبو اٹھتا ہے، آنے جانے میں دشواری ہوتی ہے۔ اب کیا کریں؟ ضلع انتظامیہ سے گزارش ہے مہربانی کریں اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں۔ صفائی نصف ایمان ہے، کم از کم ہمارے گلی محلے صاف ہونے چاہیے۔ جی میرے ساتھ دوسرے شہری بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی آپ بتائیے گا کہ آپ کیا کہیں گے صفائی ستھرائی کے انتظامات نہ ہونے کے؟ ہاں جی، یہ محلہ عثمان کالونی ہے، محلہ عثمان کالونی کے یہ سینٹر کی جگہ ہے، یہ سامنے گھر کا گیٹ بنا ہوا ہے، یہ دیکھیں تو کتنا بڑا ڈھیر لگا ہوا ہے، ہر جگہ مختلف جگہ پہ ایسے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ یونین کونسل رنگپور میں جائیں، نادرہ کے دفتر کے باہر جائیں تو وہاں بھی اسی طرح ڈھیر لگا ہوا ہے، کہیں تحصیل آفس میں جائیں وہاں بھی یہی اسی طرح وہ لگا ہوا ہے ڈھیر۔ ضلعی انتظامیہ بالکل گندگی کے ڈھیر ہیں لیکن صفائی کا انتظام کچھ بھی نہیں۔ بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بہاولپور CIA اور ضلعی پولیس کی مشترکہ کارروائی۔ موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 بین الاضلاعی گینگ کے 4 ارکان گرفتار۔ ملزمان میں علی ارسلان، محمد سہیل، محمد اسامہ اور محمد سجاد شامل۔ ملزمان کی نشاندہی پر لاکھوں روپے مالیتی 22 موٹر سائیکلیں برآمد۔ پولیس نے برآمد کی گئی موٹر سائیکلز مالکان کے حوالے کر دی ہیں۔ بہاولپور CIA اور ضلعی پولیس کی مشترکہ کارروائی۔ موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 بین الاضلاعی گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا گیا۔ موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 بین الاضلاعی گینگ کے 4 ارکان گرفتار۔ ملزمان میں علی ارسلان، محمد سہیل، محمد اسامہ اور محمد سجاد شامل۔ ملزمان کی نشاندہی پر لاکھوں روپے مالیتی 22 موٹر سائیکلیں برآمد۔ پولیس نے برآمد کی گئی موٹر سائیکلز مالکان کے حوالے کر دی ہیں۔ بہاولپور CIA اور ضلعی پولیس کی مشترکہ کارروائی۔ موٹر سائیکل چوری میں ملوث 2 بین الاضلاعی گینگ کے 4 ارکان کو گرفتار کر لیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شرازی نے خانوال پبلک سکول کا دورہ کیا، بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ کی اور سکول کے لان میں پودا بھی لگایا۔ بات کریں گے ندیم مغل سے۔ جی ندیم، بتائیے گا۔ ڈپٹی کمشنر خانوال آغا ظہیر عباس شرازی KPS اسکول پہنچے ہیں، جہاں مینجمنٹ آف بورڈ کا میٹنگ کا جب میں جائزہ لیا ہے تو ساتھ ساتھ انہوں نے شہرکاری مہم کے سلسلے میں پودے بھی لگائے ہیں۔ مزید بات کریں گے ڈپٹی کمشنر خانوال سے۔ سر، اسکول کے بورڈ آف مینجمنٹ کے ساتھ میٹنگ بھی کی ہے، کارکردگی جائزہ بھی لیا ہے اور پودے بھی لگائے، تو کیا پیغام ہے؟ ندیم، آج یہاں پہ ہم نے بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ کی ہے جس میں مختلف ایشوز یہاں پہ زیر بحث آئے ہیں، جس میں ہم نے اپروولز دیے ہیں۔ کوئی 8 کمرے جو ہیں ان کی اپروولز ہے، نئی کنسٹرکشنز کریں گے، اور جو اسکول کی جتنی روڈز ہیں ان سب کو ری کارپیٹ کرنا ہے، اس کے اپروول دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ سارے اسکول کا جو ہے وائٹ واش، پینٹ، ریپیئر، وہ سارا ہم کر رہے ہیں۔ فرنیچر کے پالش، مطلب جتنے بھی یہاں پہ ایجنڈا آئٹمس تھیں وہ سارے آج ہم نے اپروو کر دیے، اور انشاءاللہ جلد از جلد ان کے سب کی ایسٹیمیشن۔ اس طرح ایک بہت پرانا ہمارا جو پروجیکٹ پینڈنگ آ رہا ہے وہ برلاس ہال ہے، اس کو مکمل کرنے کے لیے اس کی بھی اپروول دے دی۔ تو انشاءاللہ ان کے جو ریوائزڈ ایسٹیمیٹس کر کے تو ہم اس کا پروسیس شروع کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس سے ہمارے بچوں کا ماحول یہاں پہ جو آلریڈی ہیں ان کا بھی بہتر ہوگا، اور نئے بچوں کو بھی یہ چیزیں اٹریکٹ کریں گی۔ بالکل، تعلیمی نظام بچوں کو بھی یہ چیزیں اٹریکٹ کریں گی۔ بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملتان کے سرکاری اسکولوں میں پہلی سے لے کر 8ویں جماعت تک کے اسسمنٹ بیس امتحانات جاری ہیں۔ بات کریں گے الشبہ آصف سے۔ جی الشبہ، آگاہ کیجیے گا۔
जी बिल्कुल, इस बार पहली से लेके 8वीं तक के जो बच्चे थे उनको असेसमेंट बेस्ड इम्तहानात उनके लिए जाने थे, उनके इस तरह टेस्ट लिए जाने थे। इसमें जो था MCQs लेने थे, यानी ऑब्जेक्टिव पेपर जो था उसकी बेस पे बच्चों को पास करना था। और बच्चों के इम्तहानात जो हैं इस वक्त जारी हैं, 30 जून तक जो हैं बच्चों के इम्तहानात जारी रहेंगे। इस वक्त अगर मेरे कैमरा मैन आपको दिखा सके तो यहाँ पे जो छोटे छोटे बच्चे हैं इम्तहान दे रहे हैं और ये ऑब्जेक्टिव बेस है इम्तहान। और टीचर्स की भी इसमें इस बार जो है पहले पेपर बनकर आता था, मगर अब टीचर्स ने जो थे जो उनको बैंक दिया गया था उसमें से कुछ MCQs चूज किए थे जो बच्चों को उन्होंने पढ़ाए थे और उस MCQs का ही पेपर बनाया गया था। तो अब हम बच्चों से बात कर लेते हैं, आया इनके लिए जो मारूजी सवालात पे मुश्तमिल पर्चा बनाया गया है ये इससे मुतमईन है या नहीं। आप मुझे बताओ कि कैसा है पेपर, और ये जो आपने पढ़ा था छुट्टियों में ये उसी के मुतल्लिक है और आज इंग्लिश का पेपर है, कैसा है? ठीक हुआ, जो हमने छुट्टियों में पढ़ा था काम MCQs वही पेपर में आया, आसान नहीं हुई हमें पेपर देने में। कोई मुश्किल तो नहीं हुई? नहीं। अच्छा, ऑब्जेक्टिव पेपर ज्यादा अच्छा होता है सब्जेक्टिव? ऑब्जेक्टिव पेपर ज्यादा अच्छा होता है। अच्छा, इधर जो है ऑब्जेक्टिव ज्यादा अच्छा होता है। बहुत शुक्रिया लिस्बा, हमारे साथ मौजूद थी। जनूबी पंजाब में बागबानी के हवाले से अच्छी खबर है। मुख्तलिफ फलों की इकसाम, पैदावार और बीमारियों से बचाव के लिए बहावलपुर में जदीद तर्ज का हार्टिकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के कायम के लिए काम शुरू किया गया है। इसी पर बात करेंगे अतर लाशारी से। अतर, रिसर्च इंस्टीट्यूट में कितने इकसाम के फलों पर तहकीक होगी? बिल्कुल जी, इसी हवाले से बात करते हैं कि सराइकी खित्ते के लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है कि रिसर्च इंस्टीट्यूट फ्रूट्स के हवाले से जो है बहावलपुर में उसकी इब्तदाई तौर पर वो मंजूर हो गया है और बजट के अंदर भी रिफ्लेक्ट हो गया है। यहाँ पर किस तरह के फ्रूट्स जो हैं उनके ऊपर तहकीक और डेवलपमेंट हो रही होगी, इसी हवाले से बात करते हैं। डॉक्टर इखलाक अहमद साहब मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं जो ऑल द वे पूरे पाकिस्तान में एक अपना नाम रखते हैं, अपनी ज़ात के अंदर एक अथॉरिटी है बागबानी के हवाले से, उसकी रिसर्च के हवाले से। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरमाइएगा, ये बड़ी अच्छी खबर है कि बहावलपुर में फ्रूट रिसर्च इंस्टीट्यूट कायम होने जा रहा है। कहाँ तक इसकी ये शक्ल अभी पहुंची और इसमें कौन कौन से फ्रूट्स होंगे और कितना बेनिफिशियल होगा इस खित्ते के लिए? जी अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त जो है ना इसका प्रोसेस जारी है इसकी फर्दर PC1 की अप्रूवल का। तो होपफुली विद इन एक हफ्ते के अंदर अंदर इंशाल्लाह ये अप्रूव भी हो जाएगा PC1 इसका। इससे पहले इसका कॉन्सेप्ट पेपर गवर्नमेंट को सबमिट किया गया था। तो गवर्नमेंट ने इसकी अहमियत को जानते हुए फॉर साउथ पंजाब उन एरियाज के लिए ये कॉन्सेप्ट पेपर बनाया गया था जहां पे ऑलरेडी जो है ना बैरन ज़मीनें पड़ी हैं या वहां पे ज़मीन ठीक है और लोगों की एक्सेस नहीं है, जैसे चोलिस्तान का एरिया हो गया या वेस्टर्न साइड हो गई हमारे पंजाब की, ऑलरेडी जहां पे कोई कल्टीवेशन नहीं हो रही। तो गवर्नमेंट चाहती है कि भी उनको अंडर कल्टीवेशन लाया जाए, वहां की आवाम की जो है ना वो महरूमी को दूर किया जाए। तो इस तरह जो है ना एक तो एम्प्लॉयमेंट की जनरेशन होगी, यूथ हमारा जो है ना इसमें एंगेज होगा हेल्दी एक्टिविटीज़ में, ऑर्चर्ड मैनेजमेंट में, फिर इसके बाद उसकी प्रोसेसिंग में, फिर उसकी मार्केटिंग बेटर वे में हो सकेगी। तो डेफिनेटली यहाँ पे इकोनॉमिक एक रिवाइवल आ जाएगा। तो इस तरह हम रिवाइवल आ जाएगा। बहुत शुक्रिया। तफसीलात से आगाह कर रहे थे शुजाबाद मैंगो रिसर्च सेंटर में मैंगो ग्रोअर के लिए आगाही सेमिनार, जिसमें गुज़श्ता सालों आम की फसल को नुकसान पहुंचाने वाले मैंगो फ्रूट बोरर और इसके अलावा मुंह सड़ी से छुटकारा के लिए आगाही दी जा रही है। बात करेंगे मुसव्वर अंसारी से। जी मुसव्वर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस टाइम हम शुजाबाद मैंगो रिसर्च के अंदर मौजूद हैं जहां पर मैंगो के हवाले से एक सेमिनार का इनेकाद किया गया और किसानों को एक फ्रूट के हवाले से जो आगाही दी गई। मजीद हमारे साथ मैंगो रिसर्च के डॉक्टर मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी सर, आज के जो प्रोग्राम था उसके हवाले से क्या मौजू क्या था और उसके अंदर क्या ग्रोअर को सिखाया गया? सर अच्छा, आज का जो प्रोग्राम है इसके बुनियादी तौर पर दो मौजू हैं। एक, पिछले साल फ्रूट बोरर ने आम को बहुत नुकसान पहुंचाया। तकरीबन एक एस्टीमेट है कि 30 से 40% जो मैंगो है वो फ्रूट बोरर ने बर्बाद किया है। तो इस साल हमने इसके कंट्रोल के लिए स्ट्रेटजी को डेवलप करने और ग्रोअर को ये दिखाने के लिए कि इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, 5 मुख्तलिफ अजला में 2-2 प्लाट लगाए थे, डिमॉन्स्ट्रेशन प्लाट। वो 10 प्लाट हमने लगाए थे और वहाँ पे हमने पूरी स्ट्रेटजी के साथ इसको कंट्रोल किया। जिन ग्रोअर्स के पास किया वो ग्रोअर भी आज हमारे साथ हैं इधर और वो भी यहाँ पहुँच रहे हैं
اور جو باقی گروورز ہیں ان کے ساتھ بھی ہم یہ شیئر کر رہے ہیں کہ اس سال باقی گروورز کے ساتھ بھی ہم یہ چیزیں شیئر کر رہے ہیں. بہت شکریہ. تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد تعلیمی اداروں کی رونقیں بحال ہونا شروع ہو گئی ہیں. نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر ملتان میں کرکٹ چیمپئن شپ 2021 کا آغاز ہو گیا. بات کریں گے علی ریاض سے. جی علی، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، کرونا وائرس اور اس کے بعد جو لاک ڈاؤن کا ایک خطرناک جو دور ہے وہ اپنے اختتام کی طرف گامزن ہے. تو اسی کے پیش نظر جہاں تعلیمی ادارے کھل گئے ہیں تو وہیں پر سب سے اہم بات یہ کہ تعلیمی اداروں میں رونقیں بحال ہونے سے جو مختلف رنگ یعنی کہ اسپورٹس فیسٹیولز ہیں ان کی بھی بہاریں دوبارہ سے آنا شروع ہو گئی. تو اس میں موجود ہوں ملتان کی محمد نواز شریف یونیورسٹی آف ایگریکلچر میں، اور یہاں پر سب سے اہم بات یہ ہے کہ آج جو ہے جو کرکٹ چیمپئن شپ 2021 ہے اس کا افتتاح کر دیا گیا ہے، جس میں 18 ٹیمیں لڑکوں کی، جبکہ نہ صرف لڑکوں کی، سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس میں لڑکیاں بھی جو ہے پیش ہوئی اور جو 10 ٹیمیں کرکٹ کی جو لڑکے وہ بھی اس میں حصہ لے رہی ہیں. تو آج جو اس کا اسپورٹس کا کا جو افتتاح ہے بقایا طور پر وزیر صاحب نے کر دیا. مزید جانتی اسی حساب سے سر کیا کہنا چاہیں گے؟ کووڈ کے بعد چیزیں نارمل ہونا شروع ہو رہی ہیں اور بڑا اچھا قدم ہے کہ اسپورٹس گالا کرکٹ جو ہماری یہاں جان سمجھی جاتی ہے، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ ہم نے ایک لرننگ ایکالوجی اور پازیٹیو انگیجمنٹ کے پروگرام شروع کیے ہوئے تھے، جس سے اور وہ جو لرننگ ایکالوجی ہے اس میں کلاس روم کے علاوہ جو ایجوکیشن ہے، جو کھیل کے میدان میں ہوتی ہے، جو ان کی کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں ہوتی ہے، تو وہ خاص طور پہ بڑی مس ہوئی کورونا کے دور میں. کورونا کے دور میں یہ تمام تر ایکٹیویٹیز مس ہوئیں. بہت شکریہ. تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. کورونا پابندیوں میں نرمی کے بعد سرگودا کا اسپورٹس جمنیزیم آباد ہو گیا ہے. بات کریں گے محسن الملک سے جو اس وقت اسپورٹس جمنیزیم میں موجود ہیں. جی محسن، کیا کس کالج کا میچ ہے اور اسکور کیا ہے اس وقت؟